دارو ستاد دیدن خوړلې نه وی تیریږي به هم دغه سي بیمار مازیګری واوا او ای دا سوال دې پی ټی ټایګر واور چې مون ټول یاران غربت مون ټول یاران غربت یو د یو بل جدا کړي مون تیر کړه پا مون تیر کړه په ارمان کې تار په تار مازیګری مون تیر کړه مېر ها مان کې تار په تار مازیګری او نه ګلشت پټ نه ګلشت په پټ کې کنا په پلو مات بنګړي ویلې ورتا ډېر ها ویلې ورتا څنګه شو د بهار مازیګری او مودې شوې ابي د میهریږي مودې وشوې ابي د په ولا کې میهریږي د هغې له ونې سترګې په لار مازیګری آی ډېر ها انا کډا بل شورو شډا بل شورو شو ګولې راوله ګولې راوله سو ګولې خي ورګه سپیډ ډبل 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 سپیډ کې به اوس مونږ ته ډبل نشته یواز مری تیس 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 ډبل دغه شان مننه مننه نشته یواز مری ډیر خو ډیر خو ګډ وډ ګولې راوله ګډ وډ ټکو لاو شي مننه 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 अब्दुल वारिस बिलाल यूजर पीटीआई 30 टारगेट तेजर हो गई ओ अकिल शाड़ी रे ज्यादा मेहरबानी अकिल थैंक यू सो मच ओके टारगेट पूरा शो उस बडवल तपले लजुखा अब्दुल वारिस रे ज्यादा मेरा अस्मा सलाम कुम खान खुशाल हो से अकिल थैंक यू डबल मुंग तो ओपन की डबल हो गया इंशाल्लाह ता सुप्ले कवे खा नवीद ओके डबल के अप्लाई किया खा डबल के नवी डबल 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 अरमान डेर मन्ना ओके सून सून वेट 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 अरमानी वेट खा वेट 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 मलगरू वेट ओके ओ यस गेट गेट स्टार्ट डबल की प्ले दखा डबल के डबल की जर कवे जर कवे जबर कवे ता तम नवीद डबल की प्ले हो गई अब्दुल वारिस तेरा फ्लावर्स होना दी गया आवाज ही अकील शाह डेरे मनना डबल की प्ले दा डबल की प्ले हो गई ता तम नवीद चिर तलाड़ी ओ अकील शाह जबरदस्त लग टाइम दे डबल की प्ले हो गई डबल की वन मोर प्ले डबल की लग टाइम दे लग जरूर गई ओ शिट यार नवीद बोली पदे टाइम की बिजी शुए था सो अकेल डबल के प्ले का 8 सेकंड दी डबल के प्ले का डबल के डबल के प्ले डबल के डबल के यार पर डबल की सिर्फ 340 पॉइंट्स खान डेरे ज्यादा मेहरबानी सदाम हम सलाम की वालेकुम अस्सलाम और डबल टेप और सर गवे खा यो गजल दर तवायम खुज कम अस कम लीड 2000 नवाउडी यो गजल बदर तवायम चिल्लीड द 2000 नवाउडी व्या बरत यो गजल वायम इंशाल्लाह अस में इखलास तामी निकड़ी रे कना माता हुए बिलाल खान ګورو وړو په شان پیسې نه کوي داسې وکړي که نه چې لیډ چې کله 2000 کمپلیټ کړي نو بیا به درته ښه ښایسته یو غزل وایم چې چا هم هغه 2000 لیډ کمپلیټ کړو بیا به غزل وایم اسحاق نه راځي چې چا هم 2000 کمپلیټ کړو هم د هغې په نوم به غزل وایم او خپلې آی ډي کې به شیر کوم بلال تھینک یو चिचा हम 2000 लीड कंप्लीट को हाँ 2000 टाइम डेर शॉर्ट थे लास्ट लास्ट गेम दे टाइम शॉर्ट थे टाइम ओके अल्लाह हाफिज अल्लाह हाफिज अल्लाह हाफिज नया गेम लगा सड़िया प्रे नया नया गेम लगो गप लगो वो बस ही कसो कई वो क्यों कहने की नो लाला मामा तब सवाय हाँ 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 अबे जी अबे दवाया अबे रिक्वेस्ट होगा यो मेंट सब होगा
अभेद रिक्वेस्ट होगा, लग अभेद रिक्वेस्ट होगा और गदाए वो माफ हुई जो संग दे हुई जो मा मामा। अभेद का रिक्वेस्ट सरावाला में कसो को ना जी, ना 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 प्लेका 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 चुक तक पक गई। Merci.